पुराने बेबीलोन का शहर, एक शहर जहाँ हर कोई ज़मीन से ऊपर उठता हुआ एक राज छुपाए हुए है। हर बिल्डिंग, हर सड़क, हर दीवार एक कोड है, एक सिस्टम का ब्लूप्रिंट जो इंसानियत को अपनी मर्ज़ी से दूर ले जाता है। और इस शहर का सबसे बड़ा आर्किटेक्ट नमरूद एक बादशाह नहीं बल्कि एक विजनरी, एक मैनिपुलेटर, एक आर्किटेक्ट जो इंसानियत का जहन और रूह दोनों कंट्रोल करने में माहिर था। नमरूद के दौर में सिर्फ ईंट और पत्थर काम नहीं करते थे, उनका असली प्रोजेक्ट था माइंड और स्पिरिट को शेप करना। इंसान के जहन और रूह पर कंट्रोल हासिल करने के लिए उन्होंने रिचुअल्स, सिंबलिज़म और सेलेस्टियल अलाइनमेंट का इस्तेमाल किया। कहते हैं कि नमरूद एक सीक्रेट कल्ट का हिस्सा था जो सितारों की एनर्जी और सेलेस्टियल पोजीशंस को इंसानी कॉन्शियसनेस से लिंक करते थे। उनका अक़ीदा था कि जो डायमेंशन हम समझ नहीं सकते वही सबसे ज़्यादा कंट्रोल का रास्ता है। वो डायमेंशन जिसमें एक अलग मखलूक रहती है जिसे हम कहते हैं जिन, जिनके ज़रिए इंसान पर काबू पाने की एक मुहिम चली। नमरूद के प्रीस्ट्स और एडवाइज़र्स ने लोगों की अटेंशन को फ़िज़िकल टावर की तरफ शिफ्ट कर दिया, लेकिन असल में वो लोगों के जहन को एक एस्ट्रल गेट के लिए प्रिपेयर कर रहा था। एक ऐसा गेट जो उनके अक़ीदे के मुताबिक एक वन आइड रूलर को इंटरडिमेंशनल एक्सेस देगा, वही जिसे आज हम दज्जाल कहते हैं। इस पोर्टल को एक्टिवेट करने के लिए हर रिचुअल, हर मंत्र और हर सेलेस्टियल ऑब्जर्वेशन केयरफुली प्लान किया गया ताकि वो आराम से उस दूसरे डायमेंशन की मखलूक यानी जिनों से मुलाकात कर सके, उनसे बात कर सके। बेबीलोन के ज़मीन के नीचे और टावर के ऊपर दोनों जगह रिचुअल्स होते थे। कुछ रिचुअल्स का मकसद था स्टार्स की पोजीशन के साथ एनर्जी पोर्टल्स ओपन करना, जहां से कॉन्शियसनेस और ह्यूमन परसेप्शन मैनिपुलेट होती। लोगों को हिप्नोटिक चैंट्स और फायर रिचुअल्स में पार्टिसिपेट कराया जाता। उनके दिमाग में विजनरी स्टेट्स इंड्यूस किए जाते, हेलुसिनेशंस, डिवाइन मैसेजेस और फॉल्स एनलाइटमेंट का इल्यूजन। यही था पहला डॉक्यूमेंटेड मास एस्ट्रल प्रोग्रामिंग जो हिस्ट्री में रिकॉर्ड हुआ। कहते हैं कि जब एक गेट टेम्परेरी ओपन होता, प्रीस्ट्स और नमरूद के चोज़न फॉलोअर्स विजन्स देखते, उस एक आँख वाले खुदा के विजन्स। ये विजन सिर्फ रिलीजियस नहीं थे बल्कि एक साइकोलॉजिकल ब्लूप्रिंट भी प्रोवाइड करते। कैसे एक सिस्टम इंसान को हिप्नोटाइज करे, कैसे सिंबल्स और रिचुअल्स यूज़ करके मास ओबीडियंस बनाए। लोग उसी एक्सपीरियंस में मेंटली और स्पिरिचुअली प्रोग्राम हो जाते और अपनी असल पहचान खो देते। बेबीलोन में एक और सीक्रेट सर्कल था जो ख़ुद को सरपेंट प्रीस्ट कहते थे। उनका रोल सिर्फ नमरूद के लिए गाइडेंस प्रोवाइड करना नहीं था बल्कि एस्ट्रल गेट्स को मेंटेन और एक्टिवेट करना था। उनके रिचुअल्स में इन्वर्टेड पिरामिड फ्लोर्स पर ड्रॉ किए जाते, ब्लड सैक्रिफाइस होते, जानवर और कभी कभी इंसान के भी मदहोश कर देने वाले चैंट्स सिंक्रोनाइज होते प्लानिटरी पोजीशन के साथ। सबका मकसद एक ही था, एक इंटरडायमेंशनल दरवाज़ा खोलना जहाँ से वन आइड रूलर यानी दज्जाल फ्यूचर में अपनी एंट्री करे। ये प्रीस्ट्स अपने रिचुअल्स और एनर्जी मैनिपुलेशन के ज़रिए इंसानों की रियलिटी को उनके परसेप्शन से अलग कर रहे थे। उनका बिलीफ था कि इंसानियत की रूह को कंट्रोल करके वो फ्यूचर के लिए एक परफेक्ट ओबीडियंट पॉपुलेशन तैयार कर सकते हैं। और ये खौफनाक है, वो प्रीस्ट के लिए सिर्फ रिचुअल्स नहीं थे। उनका मोटो था एवरी सैक्रिफाइस, एवरी चैंट, एवरी अलाइनमेंट प्रिपेयर्स द वर्ल्ड फॉर द अनसीन किंग। नमरूद का एक और हथियार था लैंग्वेज और सिंबल्स। लोगों को एक ही ज़ुबान में बात करने पर मजबूर किया गया। हर चैंट और मंत्र सिंबॉलिक था, एक ही नैरेटिव रिपीट होता, वी आर गॉड्स,
وی کین ریچ دا اسکائی. یہ نیریٹو ریپیٹ ہوتا رہا اور لوگ فزیکلی ٹاور بناتے بناتے مینٹلی اور اسپریچولی بھی ٹاور کی بلڈنگ بلاکس بن گئے. یہی پیٹرن آج بھی ریپیٹ ہو رہا ہے. کارپوریٹ لوگوز، کلرز، سوشل میڈیا ٹرینڈز اور سبلیمنل میسیجنگ سب ایک ہی گول سرو کرتے ہیں، انسانیت کو تیار کرنا اس عظیم دھوکے کے لیے. ٹاور آف بیبیلون کا سب سے بڑا ویپن تھا ایک سنگل لینگویج، ایک ہی زبان جس میں سب ایک ہی نیریٹو بولتے. یہ تھا ٹوٹل کنٹرول. لیکن جب وہ سسٹم کولیپس ہوا، لینگویجز بکھر گئیں، کلچرز الگ الگ ہو گئے اور انسان ٹیمپریری طور پر کنٹرول سے نکل گیا. لیکن ایسٹرل بلو پرنٹ سروائیو کر گیا. سیکرٹ کلٹس نے کنٹینیو کیا. ان کا عقیدہ تھا کہ وقت کا ایک لوپ ہمیشہ تیار ہے. جب ستارے ایک لائن میں ہوں گے تو دروازے کھولے جائیں گے واپس. بیبیلون کا ٹاور آفیشیلی کولیپس ہوا، لیکن نمرود کا پلان ٹیمپریرلی فیل ہوا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کا نظام ختم ہو گیا. ایسٹرل گیٹس اور کانشیسنس مینیپولیشن کی ٹیکنیکس سروائیو کر گئیں. ان کے فالوورز اور سیکرٹ سوسائٹیز نے صدیوں تک یہ نالج ٹرانسمٹ کی. سمبلز، ریچولز اور سیکرٹ ٹیچنگ سروائیو کر گئی اور آج بھی وہ دنیا میں زندہ ہے، صرف نام اور روپ بدلے ہیں. اب ڈیجیٹل ایج میں یہ ایسٹرل گیٹس ایک ماڈرن اینالاگ لے رہے ہیں. الگوریدمز، سرویلنس نیٹورکس، ڈیجیٹل کمیونیکیشن اور سوشل میڈیا سب ایک ہی طرح سے آپریٹ کرتے ہیں جیسے اینشنٹ پریسٹس اور نمرود کے ریچولز کرتے تھے. ہر ڈیٹا پوائنٹ، ہر انٹریکشن اور ہر بیہیویئر ٹریک ہوتا ہے اور بہت ہی آسانی سے مینیپولیٹ کیا جاتا ہے. ہیومن کانشیسنس اور ڈیسیجن میکنگ سسٹمیٹکلی انفلوئنس ہو رہا ہے اور یہی ماڈرن دجالک بلو پرنٹ ہے. یہ سب سوچ کر یہ ریئلائز کرنا ضروری ہے کہ نمرود کے ایسٹرل ایکسپیریمنٹس صرف پرانی ہسٹری نہیں ہے، وہ ایک کنٹینیوس سسٹم کا حصہ ہے جو صدیوں سے ایوالو کر رہا ہے. فرعون کا سسٹم لوکل تھا، نمرود کا سسٹم گلوبل تھا، اور آج کا ڈیجیٹل نیٹ ورک، ماس میڈیا اور ٹیکنوکریٹک سسٹم ایک ورلڈ وائڈ دجالک سسٹم کے لیے گراؤنڈ ورک کریٹ کر رہے ہیں. فرعون نے پتھر اور مونیومنٹس کے ذریعے کنٹرول شروع کیا. نمرود نے لینگویج اور کلیکٹیو کانشیسنس کے ذریعے ایکسپینڈ کیا، اور آج دجالک سسٹم الگوریدم، میڈیا اور سائیکولوجیکل آپریشنز کے ذریعے ٹوٹل ہیومن کنٹرول کی طرف بڑھ رہا ہے. اور یہ سسٹم اپنے آخری ڈسیپشن کی طرف بڑھ رہا ہے، ایک انٹر ڈائمینشنل کانسیپٹ اور سائیکولوجیکل مینیپولیشن کا کنٹینیوم ہے جو شیطان نے 5000 سال پہلے شروع کیا تھا اور جو آج ہماری ڈیجیٹل ریئلٹی اور ماس کانشیسنس کو شیپ کر رہا ہے. بیبیلون کا ٹاور کوئی پرانی کہانی نہیں ہے، وہ ایک وارننگ اور بلو پرنٹ ہے. ایک بلو پرنٹ جو دکھاتا ہے کہ کیسے ایک ہیومن سویلائزیشن کو سسٹمیٹکلی کنٹرول اور مینیپولیٹ کیا جا سکتا ہے. سوال یہ نہیں کہ کیا وہ پورٹل کھلے گا، سوال یہ ہے کیا تمہارا ذہن اور روح اس گیٹ کے اندر آلریڈی جانے کے لیے تیار ہو چکے ہیں؟ کیا تم کانشیسلی اویئر ہو کہ تمہارا پرسیپشن اور چوائسیز سٹلی مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے؟ نمرود نے صدیوں پہلے یہ ایکسپیریمنٹ شروع کیا اور آج کے دور میں وہ ایکسپیریمنٹ ایک گلوبل سکیل پر کمپلیٹ ہونے کی طرف بڑھ رہا ہے. بیبیلون کے ریچولز، نمرود کی ٹیچنگز اور سرپنٹ پریسٹس کے انٹر ڈائمینشنل ویژنز اب بھی ہر جگہ زندہ ہیں. اور یہ ہمارا سب سے بڑا چیلنج ہے، کیا ہم اپنی سوچ کو آزاد کر پائیں گے یا پھر ہم نمرود کے انٹر ڈائمینشنل بلیو پرنٹ کے ایک اور اینٹ بن کر اس الٹیمیٹ دجالک سسٹم کا پارٹ بن جائیں گے. وہ سسٹم جس کی بنیاد رکھی جا چکی ہے، جس پر ہر صدی اور تیزی سے کام ہو رہا ہے، اور جو ایسے دروازے کھول رہا ہے جنہیں کھولنے سے خدا تک نے منع کر رکھا ہے. ایک ایسی مخلوق کے پاس لے جا رہا ہے، ان سے کمیونیکیٹ کرنے کے راستے بنا رہا ہے جن کا اور انسان کا ملنا پوری طرح سے ناگزار ہے.